أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين। फिर जब इनको हमारे पास से सही दलील पहुंची तो वो लोग कहने लगे कि यकीनन ये सरीह जादू है। قال موسى أتقولون عن الحق لما جاءكم سحر هذا ولا يفلح الساحرون। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या तुम इस सही दलील की निस्बत जबकि वो तुम्हारे पास पहुंची ऐसी बात कहते हो? क्या ये जादू है? हालांकि जादूगर कामयाब नहीं हुआ करते।